बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। अब तक की अहम डेवलपमेंट जो जुडिशरी से जुड़ी हुई है वो ये है कि चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी ने जो है वो तहरीक इंसाफ के कायदीन को वही मशवरा दिया है जो उन्होंने इससे कबल इनके हमनवा जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को मशवरा दिया था। अब देखते हैं कि उसके मशवरे पे ये पीटीआई और जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर अली शाह कितनी हद तक जो है वो काम करते हैं या उस पर अमल करते हैं। लेकिन फ़िलहाल तो यही नज़र आ रहा है कि जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब ने तो अमल नहीं किया, लेकिन अब पीटीआई जो है उस पर अमल करती है या नहीं करती ये वक्त ही बताएगा। लेकिन आज ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं बैरिस्टर गोहर, उन्होंने आज ख़ुद ये तस्लीम किया है कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें ये मशवरा दिया है कि आप सिस्टम पर जो है सिस्टम के साथ चलें, सिस्टम का बाइकाट ना करें। यानी कि वही कि ट्रस्ट द सिस्टम। और ये ख़ुद चीफ़ जस्टिस ने हमें बताया था कि मैंने इनको यही मशवरा दिया कि आप जो है आपको सिस्टम पर एतमाद करना चाहिए। और चीफ़ जस्टिस की ये बात किसी हद तक दुरुस्त भी है कि जब आप सिस्टम के तहत चलते हो, सिस्टम पर एतमाद करते हो, सिस्टम पर यकीन करते हो, और फिर आपको सिस्टम से जो तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं वो आप जो है वो सिस्टम पर एतमाद करके, सिस्टम पर यकीन करके वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात उस सिस्टम से दूर भी करा सकते हो। लेकिन जब आप सिस्टम से बाइकाट कर लेते हो या सिस्टम को जो है वो चलने देने की बजाय सिस्टम को चोक करने का सबब बनते हो और सिस्टम के में जो है वो रखने डालते हैं, तो फिर सिस्टम बड़ा ज़ालिम है। सिस्टम क्या करता है? सिस्टम चोक करने वालों को अब सिस्टम से उठा कर ही बाहर फेंक देता है। मतलब यही है। तो कई ऐसी सैकड़ों हज़ारों ऐसी एग्जांपल्स होंगी कि जिन्होंने सिस्टम को चैलेंज किया, सिस्टम ने उनको उठाकर बाहर फेंक दिया। तभी सियाने ये भी कहते हैं कि अगर आपने तब्दीली लानी है तो सिस्टम में रहकर ही आपको तब्दीली लानी पड़ती है। सिस्टम से बाहर निकलकर, सिस्टम को चोक करके, सिस्टम में रखना डाल के तब्दीलियां नहीं लाई जा सकती। यही कुछ जो है वो तहरीक इंसाफ के लीडरों को जो है वो चीफ़ जस्टिस ने मशवरा दिया। आपको इल्म होगा कि गुज़िश्ता रोज़ जो है वो चीफ़ जस्टिस हाउस में तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं बैरिस्टर गोहर, जो कौमी असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ से के जो लीडर हैं उमर अयूब, फिर लतीफ़ खान खोसा हो गए, सुलेमान अकरम राजा हो गए, बाबर रहमान वग़ैरह, और तकरीबन ये सारे वकील ही थे उमर अयूब के सिवा। इन सब की मुलाकात हुई। 7 रुकनी वफ़द था जिसने चीफ़ जस्टिस से जो है वो मुलाकात की। और चीफ़ जस्टिस से जो मुलाकात हुई उसमें एजेंडा तो जुडिशल रिफॉर्म्स का था, लेकिन जुडिशल रिफॉर्म्स पे इन्होंने जो है मासवे अली ज़फ़र के पीटीआई में से किसी ने भी अपना इनपुट मेरा नहीं ख्याल दिया हो। हाँ, वो अपना रोना ज़रूर रोते रहे कि जी हमारे साथ ये हो रहा है, हमारे बानी के साथ ये हो रहा है, और यहाँ तक कि जी वो उसके बेटों से जो है उनकी बात नहीं कराई जाती, हमारे ख़िलाफ़ जो है वो केसेस बनाए जा रहे हैं हमारे। अच्छा, फिर वो बलूचिस्तान का इशू भी उठाया उमर अयूब ने। अब नहीं पता कि उसको बलूचिस्तान का एकदम इतना दुख और दर्द कैसे आ गया है। जी वो बलूचिस्तान के 7 से 8 अज़ला में भी बलूचिस्तान का झंडा नहीं लहराया जाता, ये नहीं होता वो। अब ये वो सारी बातें हैं जो पॉलिटिकली हैं, मीडिया परसेप्शन के लिए तो ठीक है, बयानियागरी के लिए तो ठीक है, लेकिन चीफ़ जस्टिस से ये बातें करना ज़ेब नहीं देता था। चे जाया कि आप जो है जो एजेंडा था उस पर ही फोकस रहते। तो इसी वजह से फिर चीफ़ जस्टिस ने इनको यही मशवरा दिया कि आप जो है वो ट्रस्ट द सिस्टम, यानी कि सिस्टम पर ही एतमाद करें। तो बहरहाल अब सूरत हाल वैसे हमें ये भी मर्ज होती हुई नज़र आई है कि चीफ़ जस्टिस से इनकी मुलाकात के बाद अचानक जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से काज लिस्ट इशू होती है। और उस काज लिस्ट में हमने देखा कि 26 और 27 फरवरी के लिए जो पीटीआई के रहनुमा हैं सानिया 9 मई में जो मुलव्वस हैं
ان کی ضمانتوں کا کیس جو ہے وہ لگ گیا۔ اب یہ محض اتفاق ہے یا اس ملاقات کا اثر ہے، میں اس حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ خود ہی حالات جو ہیں وہ چیزیں سامنے لے کے آئیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ آج جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے جو صدر ہیں یا تھے، اب میں تھے اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے ویسے الیکشن ہو رہے ہیں، آج وہ اپنی نئی قیادت چن لیں گے، لیکن جاتے جاتے ریاست علی آزاد جو صدر اسلام آباد ہائی کورٹ تھے بلکہ انہوں نے جو ہے وہ ایک کانسٹیٹیوشن پٹیشن بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی ہے، اور یہ کانسٹیٹیوشن پٹیشن بظاہر تو یہی کہا گیا کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے دائر کی ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ بار میں تو الیکشن ہو رہے ہیں، آج وہ اپنی نئی قیادت کو جو ہے وہ منتخب کریں گے، تو لیکن اس میں ہم نے دیکھا کہ ریاست علی آزاد جو ہے وہ صدر ضرور ہے، لیکن انڈیویجولی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے جو ہے وہ آئین اور قانون کے خلاف یہ جو ججز ہیں 5 ان کی ہم نوائی کی، اور گزشتہ اس میں بھی جب سپریم جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو رہا تھا، اس اجلاس کو ملتوی کرانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے جس مظاہرے کا اعلان کیا تھا، پھر ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی انتظام وہ جو ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس نے بھی اس کی مخالفت کر دی تھی، تو ریاست علی آزاد اکیلا رہ گیا، اور ٹوٹل اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے 15 وکلا تھے، کوئی 30 سے 40 وکلا کراچی سے لائے گئے، کچھ 60-70 کا یہ فگر بنتا تھا، انہوں نے ہی پروٹیسٹ کیا، اور وہ پروٹیسٹ جتنا ناکام ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو اب بھی جو ہے یہ باز نہیں آ رہے، اور انہوں نے وہی جو اپلیکیشن ڈالی ہے سپریم کورٹ میں آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت، تو اس میں وہی مدعا اختیار کیا ہے جو جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس عائشہ ملک نے ان 5 ججز کو تیار کر کے دیا تھا۔ اور میں نے یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز ہیں، پہلے انہوں نے عینی درخواست دائر کی، اور وہی کنٹینٹ تھا جو سپریم کورٹ کے 4 معزز جج صاحبان کے لیٹر میں تھا، اور پھر اب جو ریاست علی آزاد نے اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا پلیٹ فارم میں یوز کرتے ہوئے جو پٹیشن دائر کی ہے وہ بھی یہی ہے، اور ان میں مین مقصد یہی ہے کہ صدر پاکستان کو بھئی اختیار حاصل نہیں ہے، تو صدر کو اختیار حاصل نہیں ہے تو پھر کس کو اختیار ہے؟ بات سیدھی سی ہے، کیا پھر محسن کیانی کو اختیار ہے، یا منصور علی شاہ کو اختیار ہے، یا اطہر من اللہ کو اختیار ہے؟ صدر مملکت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف آصف علی زرداری، صدر مملکت کا مطلب یہ ہے کہ پارلیمان بھی اس کے انڈر ہے، سینٹ بھی اس کے انڈر ہے، اور پھر صدر، یہ پورے تینوں جو ہے اس کا تمام کے اختیارات صدر استعمال کرتے۔ سینٹ کا اجلاس بلانا ہو تو صدر بلاتا ہے، قومی اسمبلی کا اجلاس بلانا ہو تو صدر بلاتا ہے، تو یوں صدر کے جو اختیارات ہیں وہ یہ جو کہہ رہے ہیں محدود اختیار ہیں، صدر کے اختیار محدود نہیں ہیں، صدر کو جو ہے وہ لامحدود اختیار بھی حاصل ہیں، اور خاص کر جو انہوں نے آئین کے آرٹیکل 200 کا استعمال کیا ہے وہ تو ہولی سولی ٹوٹل صدر کا اختیار ہے کہ وہ کسی بھی جج کو اٹھا کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کا تبادلہ کر سکتا ہے، تقرر کر سکتا ہے، اس کو کوئی چیز مانے نہیں ہے اور نہ کوئی روک سکتا ہے، وہ صدر کا ہی اختیار ہے، اور صدر نے اپنے اختیار استعمال کیا۔ لیکن یہ معزز یہ ججز جو ہیں 5 ججز ہوں یا اب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے مسترد صدر ہوں، انہوں نے بھی وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ صدر کو اختیار نہیں ہے، صدر کو لامحدود اختیار نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، تو بہرحال انہوں نے یہ درخواست تو دائر کر دی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ درخواست آلریڈی 5 کی بھی دائر ہے، تو آٹومیٹکلی یہ درخواست جائے گی کانسٹیٹیوشنل بینچ کے پاس۔ کانسٹیٹیوشنل بینچ کب اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرتا ہے، اور ان کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ کتنی حد تک درست ہے، اور کانسٹیٹیوشنل جو بینچ ہوگا وہ اپنے اس آئین کو اور آرٹیکل 200 کو اور پھر سینیارٹی کے معاملے کو کس طریقے سے جو ہے وہ دیکھتا ہے اور اس کی تشریح کرتا ہے۔ تو بہرحال یہ جب معاملہ سماعت کے لیے لگے گا تو ہی چیزیں سامنے آ سکیں گی۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔